ईद मिलादुन्नबी के जुलूस और रैलियां निकाली जाएंगी, उनको उन तमाम शुरका को पंजाब हुकूमत की तरफ से जो है वो मिठाई, हलवा या जर्दा न्याज के तौर पर तकसीम किया जाएगा। हम बहुत जोशो जज्बे के साथ एक ईद की तरह मनाएंगे। सिक्योरिटी के तमाम इंतजाम जो है वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। आज रात को भी बहुत सारी महफिल होंगी, आज रात को भी बहुत सारे इवेंट्स होंगे। किसी भी मुसलमान के लिए 12 रबीउल अव्वल से बड़ा दिन जो है वो नहीं होता, और ये पंजाब हुकूमत जो है उसने इस दफ़ा भी जो ईद मिलादुन्नबी है उसको सरकारी तौर पर जो है उसको मनाने का जो है वो इंतज़ामात किए हैं। और ईद मिलादुन्नबी जो है वो हमेशा आपको मालूम है कि पहले जो हमारे मसाजिद हैं, हमारे जो मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं वो अपने तौर के ऊपर ईद मिलादुन्नबी जो है वो मनाते थे, लेकिन सरकारी सतह पर ईद मिलादुन्नबी जो है वो इस दफ़ा एहतराम से मनाई जाएगी। चीफ मिनिस्टर साहिबा अब से कुछ देर में इंशाल्लाह सीरतुन्नबी कॉन्फ्रेंस है उससे खिताब भी करेंगी, और मरीम साहिबा की जो चीफ मिनिस्टर साहिबा की हदायत के मुताबिक जो है जितने भी पंजाब भर में ईद मिलादुन्नबी के जुलूस और रैलियां निकाली जाएंगी, उनको उन तमाम शुरका को पंजाब हुकूमत की तरफ से जो है वो मिठाई, हलवा या जर्दा जो है वो न्याज के तौर पर तकसीम किया जाएगा। और ये वही तसलसल है जो पिछली दफ़ा आशूरा के मौका पर जो अकीदतमंद हैं उनको फैसिलिटेट करने के लिए किया गया था। और इस वक्त तमाम एडमिनिस्ट्रेशंस जो हैं तमाम अपने अपने ज़िलों में, अपने अपने इलाकों में, तमाम तर मसाजिद में हमारे उलमा कराम से जो है वो राब्ते में है। मसाजिद की सरकारी तौर पर जो है वो सफाई सुथराई का इंतज़ाम किया जा रहा है। खुद से जो है जो जहाँ पर भी कोई भी ज़रूरत है मसाजिद के अंदर हमारे उलमाए कराम को ईद मिलादुन्नबी को जो है वो सेलिब्रेट करने के लिए उस तमाम चीज़ों को जो है वो फैसिलिटेट जो है वो किया जाएगा। सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो यकीनन सिक्योरिटी मेन कंसर्न होता है ऐसे मामलात के ऊपर, जब इतनी बड़ी तादाद में जो है वो लोग ईद मिलादुन्नबी को सेलिब्रेट करने के लिए निकलेंगे, तो मुकम्मल फुल प्रूफ सिक्योरिटी जो है उसका हुक्म दिया गया है चीफ मिनिस्टर साहबा की तरफ से। और फैसलाबाद समेत जो है वो पंजाब भर में 1581 महफिल जो है मिलादुन्नबी के और 2467 2467 जुलूस जो हैं उनके लिए 55,000 से ज़ायद अफसरान जो हैं और एहलकार वो ड्यूटी देंगे। और फैसलाबाद में जो है वो कोई 6,000 के करीब जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उनको डिप्लॉय किया गया है, जो तमाम तर सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाने की जिम्मेदारी जिनको सौंपी गई है। उसके साथ साथ जदीद पुलिसिंग जो है उसका पूरा मैकेनिज्म जो है वो डेवलप किया गया है। पंजाब पुलिस के साथ जो ट्रैफिक पुलिस है, एलीट फोर्स है, स्पेशल ब्रांच है और CTD जो है, ये तमाम टीमें मिलकर जो है वो इस तमाम इंतजामात को जो है वो देखेंगी। और इसके लिए जैसे जो मुहर्रमुल हराम के अंदर किया गया था, इस दफ़ा भी ABC कैटेगरीज जो हैं वो महाफिल के हवाले से भी और जो जुलूस हैं, रैलियां हैं, उनके लिए भी ABC कैटेगरीज जो हैं वो बनाई गई हैं, उनको उस तरह से कैटर किया जाएगा। दूसरा जो हसास शहर हैं और जहाँ जहाँ सेफ सिटी जो है वो मौजूद हैं, उन तमाम जुलूसों की और महफिल मिलाद जो हैं उनकी मॉनिटरिंग सेफ सिटी के कैमरों के थ्रू की जाएगी। और इस सिलसिले में होम डिपार्टमेंट जो है उसका एक अपना सेंट्रल जो कंट्रोल सिस्टम है, मॉनिटरिंग सेल है, वो कायम किया गया है, जिसके अंदर 24 घंटे जो लोग हैं वो अपनी ड्यूटी देंगे। और पुलिस और एजेंसीज के जो एहलकार हैं वो 3 शिफ्टों में इसको वो करेंगे। और फैसलाबाद के अंदर कमिश्नर साहिबा मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं, तो इसके अंदर भी जो DC साहब हैं उनका भी अपना जो है वो कंट्रोल रूम है, और कमिश्नर साहिबा खुद जो है पूरे डिवीजन के लिए भी एक जो मेन कंट्रोल रूम है उसके ज़रिए हम जो फैसलाबाद डिवीजन की जो कंट्रोल रूम है उसको देखेंगे। उसके साथ साथ जो सेक्रेटरी होम और कैबिनेट कमेटी एक बाकायदा लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर मौजूद है, जिसने तमाम तर अजला के दौरे जो है वो किए हैं और सिक्योरिटी के इंतजामात उन्होंने फाइनल किए हैं। और इसके ऊपर जो है वो ज़िली सतह पर जो अमन कमेटियां हैं हमारी, जिन्होंने पहले भी मुहर्रमुल हराम के अंदर भी हुकूमत पंजाब को बहुत असिस्ट किया था, बहुत सपोर्ट किया था, अब भी जो है उनकी तजावीज़ और सिफारिशात को मद्देनज़र रखा गया है। और इस हवाले से उलमा कराम से, मीडिया से और शहरियों से भी
میری پرزور اپیل ہے کہ اپنے ارد گرد جو ہے وہ نظر رکھیں. اس عید میلاد النبی کو انشاءاللہ تعالی ہم بہت جوش و جذبے کے ساتھ ایک عید کی طرح منائیں گے, لیکن ارد گرد شر پسندوں پہ نظر رکھنا پاکستان کے سیکیورٹی حالات کے مطابق جو ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے, اور تمام اضلاع کے آر پی اوز اور ڈی پی اوز جو ہیں سیکیورٹی کی ذمہ داری ان کے اوپر ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ پوری مانیٹرنگ جو ہے وہ چیف منسٹر صاحبہ خود تمام مانیٹرنگ سیلز سے جو ہے وہ لے رہی ہوں گی, اور اس کے اوپر ان کی مکمل طور پر جیسے انہوں نے پہلے بھی محرم الحرام کے اوپر الحمدللہ خیر خیریت سے وہ وقت بھی گزرا تھا, اور انشاءاللہ تعالی یہ تو عید ہے, یہ خوشی کا موقع ہے, اور اس خوشی کے موقع پر ہم سب جو ہے وہ پبلک ایٹ لارج کے ساتھ عید میلاد النبی کے لیے جو ہے وہ موجود ہوں گے. میرے ساتھ ذیشان رفیق صاحب جو ہیں وزیر بلدیات, ان کی ذمہ داری بھی ہے, اور ہم آپ کے ساتھ کل تک انشاءاللہ جب تک آپ کے ریلیاں اور جلوس ختم نہیں ہوتے تب تک ہم یہاں موجود ہیں. اور مجھے بہت خوشی ہوئی یہ سن کر کہ ہمارے ڈی سی صاحبان ہوں یا ہمارے آر پی اوز جو ہے سی سی پی اوز ہوں, کمشنر صاحبہ ہوں, یہ دفتروں میں بلا کے میٹنگز نہیں کر رہے ہیں. یہ خود جو ہے یہ سی ایم صاحبہ کا حکم بھی تھا کہ آپ کو مساجد کے اندر خود جانا ہے, علماء کرام سے آپ نے جا کے خود ان سے پوچھنا ہے کہ ان کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ پرووائڈ کرنا پنجاب حکومت کی ذمہ داری ہے. اور فیصل آباد کے حوالے سے جو مجھے بریفنگ ملی, مجھے بہت خوشی اور اطمینان ہوا کہ جو علماء کرام کی جو ایک ہم نے یہاں تک والنٹیئر کیا کہ جو لائٹیں لگاتے ہیں, جو ہم بازار سجاتے ہیں, جو ہم مختلف مقامات کو جو ہے وہ روشن کرتے ہیں, چراغاں کرتے ہیں, اس کے حوالے سے بھی اگر کہیں پر جو ہے وہ مجھے کل ڈی سی صاحب نے بھی بتایا کہ کچھ جگہوں پر جو پنجاب حکومت ہے اور ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کی طرف سے بھی لائٹنگ جو ہے اس کا انتظام کیا گیا. حلوہ یا مٹھائی یا زردہ جو ہے وہ اس حوالے سے تقسیم کیا جائے گا شرکا کے اندر. اور جو 2 بڑے جلوس ہیں کل, جو غلام محمد آباد کا جلوس ہوگا اور جو گھنٹہ گھر والا جو ہمارا جلوس ہے, انشاءاللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ پوری طرح فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. وہاں پر بھی نیاز تقسیم کی جائے گی, وہاں پر بھی جو ہے وہ جوس کے ساتھ جو ہے وہ ہم اپنے جو لوگ ہیں ان کا استقبال کریں گے. وہاں پوری انتظامیہ وہاں موجود ہوگی مجھ سمیت, اور یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جہاں پر کسی بھی قسم کی نہ سیاست بازی کی کوئی گنجائش ہے اور نہ اس دن کے اوپر کوئی سیاست بازی ہونی چاہیے. اور میری چیف منسٹر کا تو یہ ایک پلس پوائنٹ ہے کہ انہوں نے کبھی بھی کوئی بھی چیز جو ہے وہ کسی پارٹی اسپیسیفک ان کے اقدامات نہیں ہوتے, ان کے کوئی اقدامات جو ہے وہ سیاست کے لیے نہیں ہوتے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان سے بڑی ہستی اور ہمارا کوئی اور ٹھکانہ ہے نہیں. ان کی یہ ایک ہمارے لیے ایک فخر کی بات ہے. چیف منسٹر صاحبہ نے باقاعدہ یہ جملہ بولا کہ میرے لیے ایک اعزاز کی بات ہے کہ میری جو ہے وہ دور حکومت کے اندر یہ عید میلاد النبی پہلا جو آیا ہے, اس کے اندر جتنا جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے لوگوں کو اس عید کو عید کی طرح سیلیبریٹ کرنے کے لیے, اس کے لیے جو ہے وہ پنجاب کی تمام حکومت اور انتظامیہ جو ہے وہ ہوگی. سیکیورٹی کے تمام انتظامات جو ہے وہ مکمل کر لیے گئے ہیں. آج رات کو بھی بہت ساری محافل ہوں گی, آج رات کو بھی بہت سارے ایونٹس ہوں گے. ان تمام کو انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ باقاعدہ روٹ پلانز کے ساتھ سیکیورٹی کے تمام انتظامات کے ساتھ جو ہے اس کو دیکھا اور جو ہے وہ مانیٹر کیا جائے گا.